जो उम्मीद लेकर आया था अपने गैर के खजानों से सबको अता फरमा दे, अल्लाह सबको अता फरमा दे, अल्लाह उम्मीद और आरज़ू से ज्यादा अता फरमा दीजिए, उम्मीद और आरज़ू से ज्यादा अता फरमा दीजिए। है मेरे परवरदिगार, मेरे अल्लाह, हम सबको माफ फरमा दीजिए। अल्लाह ये आखिरी हिस्सा है रमजान की मेरे परवरदिगार, जिसमें आपकी मगफिरत आपकी बख्शिश लुटाई जाती है। अल्लाह हम सब इस वक्त में दस्त पर दुआ है, ए अल्लाह जिन लोगों को आप इस रमजान में माफ फरमाने वाले हैं, जिनको मगफिरत का परवाना देने वाले हैं, उनमें हमें शामिल फरमा दीजिए, हमारे वालिदैन को शामिल फरमा दीजिए, हमारे अजीज व अक़ारिब और मुताल्लिकीन को शामिल फरमा दीजिए, हमारे दोस्त व अहबाब को शामिल फरमा दीजिए, हमसे ताल्लुक रखने वालों को शामिल फरमा दीजिए। हमें माफ फरमा दीजिए मेरे परवरदिगार, जो लोग एतिकाफ में थे उनके एतिकाफ को कबूल फरमा दीजिए। बहुत से हमारे भाई मेरे परवरदिगार हमें यह समझकर कि ये अल्लाह के मेहमान है, खिदमत में लगे रहे, दिन रात खड़े रहे, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमा दीजिए, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमा दीजिए। जिन्होंने जिस एतबार से भी खिदमत की है मेरे परवरदिगार, सबकी खिदमत को कबूल फरमा दीजिए और उनको बेहतरीन सिलसिला बेहतरीन सिलसिला फरमा दीजिए, बेहतरीन जज़ा अता फरमा दीजिए मेरे परवरदिगार। ये कबूलियतों का वक्त मेरे परवरदिगार अब रुखसत हो रहा है, ऐ अल्लाह इस वक्त में फिर हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, पूरी उम्मत के हाल पर रहम फरमा दीजिए, पूरी उम्मत के हाल पर रहम फरमा दीजिए। आज तेरे नबी के नाम लेवा और तेरे नाम लेवा दुनिया में हर जगह परेशान है, ऐ मेरे परवरदिगार कहां भी कहीं पर भी सुकून से जिंदगी बसर नहीं कर रहे हैं, हर जगह बेचैनी का माहौल है, बेसुकूनी का माहौल है, बेइत्मीनानी है, मेरे परवरदिगार घुटन सी महसूस हो रही है। ऐ अल्लाह सुकून अता फरमा दीजिए, अमन अमान कायम फरमा दीजिए, फितना फसाद को दूर फरमा दीजिए, उम्मत के मजलूमों की मदद फरमा दीजिए, उम्मत के मजलूमों की मदद फरमा दीजिए। अल्लाह हमारी जान माल इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा दीजिए, पूरी दुनिया के अंदर अपने नाम लेवाओं की जान माल इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा दीजिए। आज ना हमारी जान महफूज है, ना हमारा माल महफूज है, अगर हमारे घर महफूज है, ना हमारी जमीन जायदादें महफूज है, ना हमारी मस्जिदें महफूज है, ना मदरसे महफूज है, ना खानकाहें महफूज है, ना उलमाए किराम महफूज है, ना दाइयाने दीन महफूज है। अल्लाह सबको हिफाजत अता फरमा दीजिए, अल्लाह सबको हिफाजत अता फरमा दीजिए। अल्लाह हम तेरे कमजोर बंदे हैं, बेबस है मेरे परवरदिगार, हम कुछ नहीं कर सकते हैं, सिर्फ तेरे सामने प्रयास कर सकते हैं। तू ही हमारा परवरदिगार है, तू ही हमारा मुश्किल कुशा हाजत रवा है, तू ही महमूद महमूद मसजूद है, तू ही हमारा मुस्तआन है। अल्लाह नमाज की हर रकात में हम ये कहते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह तेरी ही बंदगी करते हैं, तुझ ही से भागते हैं। अल्लाह तेरा ही दर है जहाँ से सब कुछ मिलता है, तेरे दर पर हाजिर हुए हैं। हम कमजोरों की मदद फरमा दीजिए, हम कमजोरों की मदद फरमा दीजिए, मजलूमों की मदद फरमा दीजिए, जालिमों के हाथ को जुल्म से रोक दीजिए, जालिमों को भी हिदायत अता फरमा दीजिए, जालिमों को भी हिदायत अता फरमा दीजिए, हमारी जानों को महफूज फरमा दीजिए, मालों को महफूज फरमा दीजिए, जमीन जायदादों को महफूज फरमा दीजिए, घरों को महफूज फरमा दीजिए, इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा दीजिए, हमारी मस्जिदों की हिफाजत फरमा दीजिए, मदरसों की हिफाजत फरमा दीजिए, दीनी मराकज की हिफाजत फरमा दीजिए, दीनी जमात और जमीयतों की हिफाजत फरमा दीजिए, उलमाए दीन की हिफाजत फरमा दीजिए, दाइयाने दीन की हिफाजत फरमा दीजिए, फुकहाए दीन की हिफाजत फरमा दीजिए, हर शर से बचा दीजिए, हर शरीर के शर से हिफाजत फरमा दीजिए, हर शैतान के शैतानियत से हिफाजत फरमा दीजिए, हर हासिद के हसद से बचा दीजिए, साहिब के सर से हिफाजत फरमा दीजिए मेरे परवरदिगार, हर दुश्मन की दुश्मनी से महफूज फरमा दीजिए, जालिमों के जुल्म से निजात अता फरमा दीजिए। अल्लाह मजलूमों की दस्तगीरी फरमा दीजिए, मजलूमों की दस्तगीरी फरमा दीजिए। अल्लाह सबको अपनी मोहब्बत अता फरमा, अपनी मारिफत अता फरमा, अपनी मोहब्बत अता फरमा, अपनी मारिफत अता फरमा। अल्लाह पूरी उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद फरमा दे, अल्लाह इत्तेहाद की
ملکوں کے ذریعے سے بھانٹا گیا، زبانوں کے ذریعے سے بھانٹا گیا، مسلکوں میں تقسیم کیا گیا، فرقوں میں تقسیم کیا گیا، برادریوں میں تقسیم کیا گیا۔ اللہ سب کلمہ کو، جتنے بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں سب کو متحد فرما دیجئے، آپس میں اتحاد اور اتفاق پیدا فرما دیجئے، نفرتوں کو دور فرما دیجئے، محبتیں عطا فرما دیجئے، دوریوں کو دور فرما دیجئے، قربتیں عطا فرما دیجئے۔ اللہ قربتیں عطا فرما دیجئے، امت کو متحد فرما دیجئے، اور کوئی امام عادل دے دیجئے جس کے جھنڈے کے نیچے سب جمع ہو جائے۔ اسلام اور مسلمانوں کو سربلندی عطا فرما دیجئے، اسلام اور مسلمانوں کو سربلندی عطا فرما دیجئے، اسلام اور مسلمانوں کو سربلندی عطا فرما دیجئے۔ یا الہ العالمین، یا کرم الاکرمین، ہماری اس مسجد کو آباد فرما، تاکہ ہم آباد فرما، آباد کرنے والوں کو آباد فرما۔ اللہ جو یہاں کا یہ ماحول ہے، اے میرے پروردگار، اس کو قائم رکھیے، اس کو قائم فرما دیجئے، بلکہ اور زیادہ اس کو یا اللہ ترقی عطا فرما دیجئے، اور ترقی عطا فرما دیجئے، اور اپنے نیک بندے کے لیے جس نے یہ ماحول یہاں قائم کیا تھا، صدقہ جاریہ بنا دیجئے۔ اللہ صدقہ جاریہ بنا دیجئے، ان کو کروٹ کروٹ چین اور سکون نصیب فرما دیجئے، بار بار مغفرت فرما دیجئے، درجات کو بلند فرما دیجئے، اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرما دیجئے۔ حاضرین میں سے جس کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک دنیا سے جا چکا ہے، اللہ ان کی مغفرت فرما دیجئے، بخشش فرما دیجئے۔ جس کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک زندہ ہو، میرے پروردگار، میرے پروردگار، اللہ ہمیں ان کی خدمت کی توفیق عطا فرما دیجئے، اللہ ان کی خدمت کی توفیق عطا فرما دیجئے، ان کی خدمت کر کے، ان کا ادب و احترام کر کے جنت کمانے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ اللہ ہم سب کو نیک بنا دیجئے، ہماری اولاد کو نیک بنا دیجئے، ہماری اولاد کو نیک بنا دیجئے، ہماری اولاد کو نیک بنا دیجئے، اللہ ہماری نسلوں کو نیک بنا دیجئے، نسلوں کو نیک بنا دیجئے، اپنا تعلق نصیب فرما دیجئے، اپنی محبت، اپنی معرفت عطا فرما دیجئے، اپنی کتاب قرآن کی محبت عطا فرما دیجئے، قرآن کے ساتھ تعلق نصیب فرما دیجئے، اپنی کتاب کی تلاوت کی توفیق عطا فرما دیجئے، اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، اس پر عمل نصیب فرما دیجئے۔ اللہ ہماری نسلوں میں، ہماری آل اولاد میں قرآن کے قاری پیدا فرما دیجئے، اللہ قرآن کے حافظ بنا دیجئے، قرآن کے عالم، مفسر اور محدث بنا دیجئے۔ اے میرے پروردگار، سب کو نیک بنا دیجئے۔ اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں حلال اور پاکیزہ روزگار عطا فرما، جو روزگار والے ہیں ان کی روزی میں برکت عطا فرما، اللہ ان کی روزی میں برکت عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما۔ بہت سے بیماروں نے گاؤں کے لیے کہا، لکھا، بہت سے امیدیں لگائے ہوئے ہیں، میرے پروردگار سب کو شفا عطا فرما، سب کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما۔ صبح ایک صاحب آئے تھے، کہہ رہے تھے آپ تاج الدین صاحب بیمار ہیں، انہوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے، اللہ ان کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما دیجئے، اللہ شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما دیجئے۔ جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، جسمانی بیماریوں کو بھی دور فرما دے، روحانی بیماریوں کو بھی دور فرما دے، جسمانی بیماریوں سے بھی حفاظت فرما، روحانی بیماریوں سے بھی حفاظت فرما۔ اے ہمارے پروردگار، جتنے بھی دینی مدارس ہیں جہاں قال اللہ وقال رسول کی صدائیں گونجتی ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرما، اللہ ان کی حفاظت فرما، غیب کے خزانوں سے اللہ ان کی ضروریات کو پورا فرما۔ جو ان کے معاونین ہیں، محبین ہیں، اے میرے پروردگار، سب کو جزائے خیر عطا فرما، سب کی نجات کا ذریعہ بنا دے، سب کی نجات کا ذریعہ بنا دے۔ اے میرے پروردگار، اے اللہ، یا اللہ، دنیا کے اندر بھی عزت عطا فرما، آخرت میں بھی عزت عطا فرما، دنیا کی ذلت سے بھی حفاظت فرما، اور آخرت کی ذلت سے حفاظت فرما، آخرت کی رسوائی سے حفاظت فرما۔ اللہ، جیسے آپ نے دنیا کے اندر ستائی کا معاملہ کیا ہے، اے میرے پروردگار، ہم میں سے ہر ایک کی، اے اللہ،